पाकिस्तान में सियासी जमात पर पाबंदी, अमेरिका का इजहार तशवीश। लगता है कि ये पेचीदा सियासी अमल का आगाज़ है। किसी सियासी जमात पर पाबंदी तशवीश की बात है। पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की हिमायत करते हैं। पाकिस्तान समेत किसी भी मुल्क में सियासी तशद्दुद की मजम्मत करते हैं। अमेरिका आज़ादी इजहार राय का हामी है, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ है। हम जमहूरी इक़्तिदार और बुनियादी हकूक़ का एहतराम देखना चाहते हैं। तर्जमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर। हुकूमत का तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का फैसला। गैर कानूनी तौर पर असम्बली तोड़ने पर बानी पीटीआई आरिफ अलवी और कासिम सूरी के खिलाफ आर्टिकल 6 लगाने का ऐलान। बैरून मुल्क बैठकर पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्वस अफराद के पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किए जाएंगे। वफाकी हुकूमत के बड़े फैसले। तमाम शवाहिद को मद्देनजर रखकर वफाकी हुकूमत सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई पर पाबंदी का केस दायर करेगी। पीटीआई और पाकिस्तान एक साथ नहीं चल सकते। मुल्क के साथ बहुत खिलवाड़ हो चुका, अब कहना चाहते हैं नो मोर। हुकूमत आर्टिकल 6 लगाने का रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में दायर करेगी। नजरसानी का फैसला हुकूमती इत्तेहादियों से मुशावरत के साथ किया गया। बानी पीटीआई के जराइम की फहरिस्त बहुत तवील है। सख्त तरीन कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मुल्क को आगे जाना है तो शरपसंद अनासर पर पाबंदी लगाना पड़ेगी। IMF को खत लिखना पीटीआई का मुल्क दुश्मन एजेंडा था। 9 मई को जाती मफाद के लिए मुल्की मफाद पर हमला किया गया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की अहम कॉन्फ्रेंस। जो महंगाई आएगी आप सोच भी नहीं सकते हैं। उस चीज़ को छुपाने के लिए, अवाम की तवज्जो इधर उधर करने के लिए तारड़ ने और मुस्लिम लीग नून की जो लीडरशिप है, नवाज शरीफ ने, शहबाज शरीफ ने, मरियम नवाज ने, इन्होंने खिचड़ी पकाई है। मरी में 3 दिन से खिचड़ी पक रही थी। महंगाई से तवज्जो हटाने के लिए नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज ने खिचड़ी पकाई। पीपल्स पार्टी MQM ने जमहूरी लबादा उड़ा हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा तहरीक इंसाफ सियासी पार्टी है और रहेगी। हम मुल्क में जमहूरियत चाहते हैं, सिविल मार्शला नहीं। ये वही लोग हैं जिन्होंने EVM को रद्द किया था, अब उन्होंने फोन टैप करने की इजाजत दे दी। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। मुस्लिम लीग नून को कौमी सलामती के लिए खतरा करार दे दिया। मुस्लिम लीग नून ने सियासत का लबादा ओढ़ा है मगर क्रिमिनल और डिक्टेटर हैं। हुकूमत में बैठे लोग हमेशा फिक्स्ड मैच खेलने के आदी हैं। कठपुतली हुकूमत के वज़ीर इत्तलात की प्रेस कॉन्फ्रेंस। छोटा मुंह बड़ी बात। हुकूमती प्रेस कॉन्फ्रेंस एक पॉलिटिकल सरेंडर था। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाना बच्चों का खेल नहीं। सेनेटर शिबली फराज। हुकूमती फैसले पर तहरीक इंसाफ बरहम। फॉर्म 47 वाली हुकूमत मखसूस नशिस्तों से तवज्जो हटाना चाहती है। हमारी मखसूस नशिस्तों को रोकने की कोशिश की जा रही है। इंशाल्लाह रिव्यू में भी हुकूमत को कुछ नहीं मिलेगा। डॉन लीग, सुप्रीम कोर्ट पर हमला करने वाले यही लोग हैं। पाबंदी लगानी है तो नून लीग पर लगाई जाए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर। जो फॉर्म 47 पे फॉर्म 45 के जीते हुए कैंडिडेट से अपनी तवज्जो हटाने के लिए, वो 180 सीटें जो हम जीत चुके थे उससे तवज्जो हटाने के लिए, अपनी नाअहली को छुपाने के लिए ऐसे इक़दामात कर रही हैं। हुकूमत ने गरीब आवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। पेट्रोल 9 रुपये 99 पैसे फी लीटर महंगा। पेट्रोल की नई कीमत 275 रुपये 60 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 6 रुपये 18 पैसे इजाफा। डीजल की नई कीमत में 283 रुपये 63 पैसे फी लीटर हो गई। वजारत खजाना ने नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नई कीमतों का इतलाक आइंदा 15 रोज के लिए हो गया। मौजूदा सियासी सूरत हाल पर मरी में बैठक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदर नून लीग नवाज शरीफ से अहम मुलाकात। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी मौजूद। मुल्की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी समेत दीगर इक़दामात पर अमल दरामद की हिकमत अमली पर मुशावरत। वज़ीर आज़म ने सदर आसिफ अली ज़रदारी समेत दीगर इत्तेहादियों से राब्तों और मुशावरत से आगाह किया। मुशावरती अमल में किए तमाम फैसलों से पार्टी की सीनियर क़यादत को आगाह कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों के फैसले के खिलाफ नजरसानी दरख्वास्त दायर। नजरसानी दरख्वास्त मुस्लिम लीग नून ने दायर की। 12 जुलाई के फैसले पर हुक्म इम्तना की भी इस्तदा। दरख्वास्त में सरबराह सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल साहबजादा हामिद रजा, MKM, पीपल्स पार्टी समेत 11 पार्टियों को फरीक बनाया गया। तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को आइन के मुताबिक एक सियासी जमात नहीं समझा जा सकता। तहरीक इंसाफ ने तो इलेक्शन कमीशन, पेशावर हाई कोर्ट में कोई अपील दायर नहीं की।
سنی اتحاد کونسل خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستیں حاصل کرنے کی اہل نہیں۔ سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین حامد رضا نے بطور آزاد امیدوار انتخابات میں حصہ لیا، درخواست میں موقف۔ وفاقی حکومت مینڈیٹ چوری جعلی طریقے سے اقتدار پر قابض ہے۔ کیا فارم 47 کی بنیاد پر بنی حکومت پی ٹی آئی پر پابندی کا فیصلہ کرے گی؟ مینڈیٹ چوروں کی حکومت حواس باختہ ہو چکی ہے۔ مخصوص نشستوں پر فیصلے سے ان کو تکلیف ہو رہی ہے۔ الیکشن ٹریبونل اور مستقبل میں آنے والے فیصلوں سے ان کا دھڑ تختہ ہو جائے گا۔ مینڈیٹ چور سرکار کو اپنی شکست واضح نظر آ رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا یمین گنڈاپور حکومت بوکھلاہٹ کا شکار ہے، انتقامی کارروائیاں کر رہی ہے۔ ان کے پاس پی ٹی آئی پر پابندی لگانے کے اختیار نہیں۔ چیف الیکشن کمشنر کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ رہنما تحریک انصاف لطیف کھوسا۔ سیاسی قوتوں کے خلاف طاقت کا استعمال مسائل کا حل نہیں، اس سے سیاسی انتشار مزید بڑھے گا۔ تمام ادارے آئین کے مطابق طے شدہ دائرہ کار میں سمٹ جائیں تو ملک سنبھل سکتا ہے۔ طاقتور حلقے جتنا جلد اس حقیقت کو سمجھ جائیں گے، ملک اور خود ان کے لیے اتنا بہتر ہوگا، بصورت دیگر بگاڑ بڑھے گا۔ مقتدرہ تسلیم کر لیں کہ موجودہ ہائیبرڈ نظام ناکام ہو چکا ہے۔ سارے مسائل کا حل ملک میں اثر نو شفاف انتخابات کرانے میں مضمر ہے۔ جے یو آئی سربراہ مولانا فضل الرحمان۔ سپریم کورٹ پابندی لگا بھی دے تو ماضی میں ایسی مثالیں موجود ہیں، ایک نئی پارٹی بن جاتی ہے، لوگ نئی پارٹی میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں۔ یہ سارا معاملہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز اور ایم پی ایز کو پارٹی میں شمولیت سے روکنے کے لیے ہے۔ سربراہ پلڈاٹ احمد بلال محمود۔ حکومت آرٹیکل 17 کے تحت تحریک انصاف کے خلاف ریفرنس دائر کر سکتی ہے۔ پاکستان کی سلامتی کے خلاف کام کرنے والی کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی کے لیے ریفرنس 15 دن میں سپریم کورٹ میں دائر کیا جاتا ہے۔ سپریم کورٹ حتمی فیصلہ کرتی ہے پابندی لگنی چاہیے یا نہیں۔ ماہر قانون حافظ احسان کی حکومتی فیصلے پر آئے، حکومت کو ہر جانب سے شکست ہو رہی ہے۔ اب حکومت آرٹیکل 6 کی بات کر رہی ہے، جو بھی آرڈر پاس ہوگا اس کو سپریم کورٹ میں ثابت کرنا ہوگا۔ حتمی فیصلہ سپریم کورٹ کا ہی ہوگا۔ ماہر قانون عابد زبیری۔ بانی پی ٹی آئی عارف الوی قاسم سوری نے پاکستان کو کمزور کیا، آرٹیکل 6 لگانے کا ریفرنس سپریم کورٹ کو بھیجا جائے گا۔ تمام پارٹیوں کو آن بورڈ لے کر اہم فیصلے کریں گے۔ تمام اتحادی جماعتیں حکومت کے ساتھ کھڑی ہوں گی۔ ایک مخصوص جماعت کو وہ ریلیف دیا جائے گا جو مانگا ہی نہیں۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ بلیک میل کرنے سے مقاصد حاصل کر سکتے ہیں۔ کبھی سائفر لہرایا گیا، کبھی لابنگ فرمز کی خدمات حاصل کی گئیں، ملک کو گالیاں دی گئیں، جلاؤ گھیراؤ کیا گیا۔ ان کا ایجنڈا سیاسی ہوتا تو اپنی اسمبلیوں کو ختم نہ کرتے۔ بیرسٹر دانیال چودھری کی نیوز کانفرنس۔ پی ٹی آئی ریاست مخالف نظریے پر کاربند ہے۔ فیصلہ پی ٹی آئی کی ریاست مخالف سرگرمیوں کی وجہ سے کیا گیا۔ پی ٹی آئی نے ریفرنس بھیجنے کا فیصلہ کرنے پر مجبور کیا۔ رہنما مسلم لیگ نون طلال چودھری۔ اور پیپلز پارٹی کا پی ٹی آئی پر پابندی کے فیصلے سے قبل اعتماد میں نہ لینے کا شکوہ۔ فیصلے سے پہلے ہم سے مشاورت نہیں کی گئی، کن بنیادوں پر پابندی لگانے کا فیصلہ کیا ہمیں نہیں پتا۔ بانی پی ٹی آئی عارف الوی قاسم سوری نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے۔ آئین کی خلاف ورزی کا فیصلہ عدالت کرے گی۔ جو ملک کے حالات چل رہے ہیں، سب کو مل کر بیٹھنا چاہیے۔ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما خورشید شاہ رضا ربانی نے بھی تحریک انصاف پر پابندی کی مخالفت کر دی۔ سیاسی جماعت پر پابندی جمہوریت کے تمام اصولوں کے خلاف ہے۔ حکومت کو ایسے قدم اٹھانے سے گریز کرنا چاہیے۔ سیاسی افراتفری بیٹھے گی اور معیشت تباہ ہو جائے گی۔ رضا ربانی۔